जुम्मा से अगले जुम्मा तक जिस घर में ये एक तस्वीर पढ़ी जाती है वो घर जल्द ही करोड़पति बन जाएगा इंशाअल्लाह ताला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज जिस तस्वीर का अमल हम आपको बताने लगे हैं ये बहुत ही मुजर्रब और मुस्तनद अमल है। ये अमल करने के बाद उस घर पर एक जुम्मा से अगले जुम्मा के दिन तक अल्लाह पाक की रहमतें और बरकतें बरसती रहती हैं इंशाअल्लाह। जिस किसी ने भी इस तस्वीर को जुमातुल मुबारक के दिन पढ़ लिया, अल्लाह ताला उसके घर की तमाम तंग दस्तियां, परेशानियां, दुख तकालीफ और बीमारियां अपने फजलो करम से दूर फरमा देता है। फिर अल्लाह तबारक व तआला उस घर के लिए रिज़्क के तमाम दरवाजे खोल देता है और उस घर के अंदर रिज़्क और बरकतों रहमतों की फरवानी होती है। इसके अलावा जिस बंदे को कहीं से आराम न आता हो, यानी कि वो बीमार हो और कहीं से उसको अफाका न होता हो या सुकून और आराम न आता हो और ना ही दवाएं असर करती हों, यानी वो इंसान बहुत से डॉक्टरों के पास चक्कर लगा लगा कर थक चुका हो, तो उसको चाहिए कि वो भी इस तस्वीर को पढ़ ले। और जिस घर में औलाद नाफरमान हो और माँ बाप का कहना ना मानती हो या फिर वालिदैन की बेअदबी और गुस्ताखी करती हो और वो वालिदैन परेशान हैं और चाहते हैं कि उनकी औलाद भी नेक और फरमाबरदार बन जाए, तो वो वालिदैन भी इस तस्वीर को पढ़ लें इंशाअल्लाह ताला। फिर उस घर के अंदर भी मोहब्बत और सुकून आ जाएगा। फिर हर परेशानी, दुख तकालीफ और बेबरकती अल्लाह ताला अपने फजलो करम से दूर फरमा देंगे और हर मुश्किल दूर हो जाएगी। हर मुसलमान का अकीदा है कि जुमातुल मुबारक का दिन तो बहुत ही बड़ी फजीलत और अजमत वाला है। उस दिन तो वैसे हर एक नेकी का काम करने पर अल्लाह ताला अपने लुत्फ़ो करम से अजर अजीम अता फरमाता है। हजरत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स जुमा के दिन सूरत कहफ पढ़ ले उसके लिए नूर रोशन हो जाएगा। दो जुम्मों के दरमियान अमीरुल मोमिनीन हजरत सैयदना अली इब्न अबी तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स ने जुमा वाले दिन सूरतुल कहफ की तिलावत की तो वो आइंदा जुमा तक हर तरह के फितने से बचाया जाता है, यहाँ तक कि अगर दज्जाल भी निकल आए तो उससे भी महफूज रहेगा। इसी तरह हदीस मुबारक में आता है कि जिस शख्स ने सूरत कहफ की पहली 10 आयतें हिफ्ज कर ली और पाबंदी से पढ़ता रहा वो दज्जाल के फितना से बचा दिया जाएगा। इसी तरह आखिरी 10 आयतों के मुताल्लिक भी रिवायत आती है और इसी तरह एक रिवायत में ये भी आता है कि जो शख्स सूरत कहफ की पहली 3 आयतें पढ़ता रहेगा वो भी दज्जाल के फितना से महफूज रहेगा। मोहतरम नाज़रीन किराम, जो कोई भी दुनिया में इस तस्वीर को पढ़ता है तो अल्लाह ताला अपने फजलो करम से उस इंसान से हर मुसीबत, हर दुख दर्द दूर फरमा देता है और उसकी जगह उस इंसान के घर में अमन, चैन और खुशियां ही खुशियां भर देता है। इसलिए नाज़रीन किराम, ये अमल निहायत ही मुस्तनद, मुजर्रब और निहायत ही कीमती अमल है। इस अमल को करने वाला शख्स कभी भी परेशान नहीं होगा, कभी मायूस नहीं होगा। इंशाअल्लाह ताला वो जहाँ भी जाएगा अल्लाह ताला अपने करम से उसको कामयाबी और फतही अता फरमाएगा। अगर किसी की जवान बेटियां घर में बैठी हैं और उनके रिश्ते के मसले मसाइल हैं या उनका किसी अच्छी जगह रिश्ता नहीं हो रहा और आप चाहते हैं कि किसी मुनासिब जगह बेटी का रिश्ता तय हो जाए तो आप भी ये अमल कीजिए। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक के फजलो करम से ये मसला हल हो जाएगा। आज का अमल निहायत ही आसान है और निहायत ही मुस्तनद व मुजर्रब है। आज का अमल भी इसी तरह है जिस तरह जुमा का दिन अपनी बड़ी फजीलत, अहमियत और शान रखता है, इसी तरह ये अमल भी बड़ी फजीलत, अजमत और आला शान वाला है। क्योंकि जुमा के दिन जो शख्स गुस्ल करता है, खुशबू लगाता है, अच्छे खूबसूरत और साफ सुथरे कपड़े पहनता है, अपने नाखून तराशता है, अल्लाह ताला ये तमाम काम करने पर भी उस इंसान को अजर अता फरमाता है। तो फिर आप ही अंदाजा लगाइए कि ये दिन कितनी बड़ी फजीलत, शान और निहायत ही अजमत वाला है। हजरत सलमान फारसी रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो आदमी जुमा के दिन गुस्ल करे और जहाँ तक हो सके सफाई पाकीज़गी का एहतमाम करे, जो तेल और खुशबू उसके घर में हो उसे लगाए, फिर वो घर से नमाज के लिए जाए और मस्जिद पहुंचकर उसकी एहतियात करें। जो आदमी पहले से साथ बैठे हों उनके दरमियान न बैठे, फिर जो नमाज यानी सुन्नत और नवाफिल के जितनी रकातें उसके लिए मुकद्दर हों वो पढ़े। फिर जब इमाम खुतबा दे तो तवज्जो खामोशी के साथ उसको सुने तो अल्लाह ताला की तरफ से उस जुमा और गुज़िश्ता जुमा के दरमियान के उसके गुनाह बख्श दिए जाएंगे। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज का ये अमल करने वाले की जिंदगी से परेशानियां और तमाम दुख इंशाअल्लाह ताला खत्म हो जाएंगी और अल्लाह पाक के फजलो करम से रिज़्क की तंगी उस बंदे की जिंदगी से हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। हर आने वाली मुश्किल उस बंदे की दूर हो जाएगी, हर मसला उसका हल हो जाएगा। ये अमल निहायत ही आसान है। इस अमल को बच्चा भी कर सकता है, बूढ़ा भी कर सकता है, जवान भी कर सकता है, किसी भी उम्र की कोई भी लड़की या औरत बाआसानी ये अमल कर सकती है। मर्द भी कर सकते हैं, मेरी माएं बहनें भी कर सकती हैं, लेकिन खवातीन अपने मखसूस दिनों में इस अमल को ना करें।
پھر جو بھی جمعہ ٹھیک آئے وہ اس عمل کو شروع کر لیں. انشاءاللہ تعالی آپ سب دیکھنا کہ اس عمل کو کرنے والی عورت پر یا عمل کرنے والے مرد پر اور اس کے تمام گھر والوں پر اللہ تبارک و تعالی اپنی کتنی فضیلتیں، رحمتیں اور برکتیں نازل فرماتا ہے. محترم ناظرین کرام، آپ اس عمل کو جمعہ والے دن کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، لیکن جمعہ کی نماز کے بعد کا وقت سب سے بہتر ہے. اگر آپ اس وقت مصروف ہیں اور اس وقت نہیں کر سکتے تو جمعہ کی نماز کے بعد سے لے کر آپ مغرب تک کسی بھی وقت بآسانی اس عمل کو کر سکتے ہیں. اگر آپ جمعہ کی نماز سے لے کر عصر کے وقت تک کریں گے تو سب سے پہلے 2 رکعت نماز نفل صلاۃ الحاجات پڑھیں، اور اگر عصر کے بعد کریں گے تو اس وقت نفل کا ٹائم نہیں ہوتا، اس لیے آپ فرض نماز جس جگہ ادا کریں گے اسی جگہ پر آپ نے بیٹھ جانا ہے. مرد تو مسجد میں ہی کریں، لیکن خواتین اپنے گھر میں ہی جس جگہ پر وہ نماز ادا کریں گی اسی جگہ پر بیٹھے بیٹھے ہی انہوں نے اس عمل کو کرنا ہے. پہلے اپنے مقصد کا مکمل تصور کریں، یعنی جو بھی آپ کی حاجت ہے یا جو بھی آپ کا مقصد ہے اس کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے آپ نے اس عمل کو کامل یقین کے ساتھ شروع کر دینا ہے. اور آپ نے پڑھنے کے دوران بھی مکمل دھیان، توجہ اور یکسوئی کے ساتھ اپنے مطلوبہ مقصد کو بار بار ذہن میں گھماتے رہیں. کہیں یہ نہ ہو کہ آپ عمل تو اپنے کسی دوسرے مقصد کے حصول کے لیے کر رہے ہوں، لیکن آپ کے روشن دماغ کے اندر کسی دوسرے مقصد کا سین چل رہا ہو. اگر ایسی صورتحال درپیش ہوگی تو پھر آپ کا کیا گیا یہ عمل آپ کو اس قدر فائدہ اور برکت نہیں دے گا، لیکن پھر بھی پڑھنے پر اجر و ثواب تو ملے گا. آپ اس عمل کو کرنے سے پہلے 3 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیں، پھر 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں. اس کے بعد 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں. 1 مرتبہ درود ابراہیمی میرے ساتھ بھی دہرا لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. پھر آپ 21 مرتبہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم پڑھیں. اس کے بعد آپ نے یہ ایک آیات 360 مرتبہ پڑھنی ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اس کے بعد 7 مرتبہ دوبارہ درود ابراہیمی پڑھیں. اس کے بعد دعا مانگیں. آخر میں کچھ احادیث بھی اس کی فضیلت کے بارے میں پیش کریں گے. انشاءاللہ آج تک جس نے بھی اسے پڑھا ہے الحمدللہ اس کو اسی دن فائدہ ملا ہے، اور اس کے کاروبار میں اللہ تعالیٰ نے اتنی وسعت اور برکت پیدا فرمائی ہے کہ کبھی زندگی بھر اس بندے کو کسی انسان کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلانا پڑا. آپ جمعۃ المبارک کے دن نماز کے بعد اسی جگہ پر بیٹھے بیٹھے اس عمل کو شروع کریں. آپ اس عمل کو ہر جمعہ مستقل پڑھتے رہیں، انشاءاللہ تعالی ساری زندگی خوشحال رہیں گے. نمبر 1، صحیح حدیث میں ہے کہ جو مسلمان بندہ کسی بھی مقصد کے لیے اس کے ساتھ دعا کرے گا تو اس کی دعا قبول ہوگی. نمبر 2، یہ مبارک دعا قرآن مجید میں مذکور ہے، لہٰذا اس کے پڑھنے سے قرآن کی تلاوت کا ثواب بھی ملے گا. نمبر 3، یہ دعا اللہ تعالیٰ کے ایک جلیل القدر نبی حضرت یونس علیہ السلام نے کی ہے اور اللہ تعالیٰ نے قبول فرمائی ہے، لہٰذا ان کے لیے خاص تھی اور تمام مسلمانوں کے لیے عام ہے. بس جو بھی شرک سے توبہ اور اپنے گناہوں کے اقرار و پشیمانی کے ساتھ ان کلمات کے ذریعے اپنے لیے دعا مانگے گا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کے لیے قبولیت کا وعدہ ہو چکا ہے. نمبر 4، صحیح حدیث میں ہے کہ اس دعا میں اللہ تعالیٰ کا اسم عظیم بھی ہے. نمبر 5، بیماری میں 40 مرتبہ یہ دعا پڑھنے والا شخص اگر اسی بیماری میں فوت ہو جائے تو اس کو شہید کا اجر ملے گا، اور اگر وہ صحت یاب ہو جائے تو اس کے تمام گناہوں کو بخش دیا جائے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ذو النون یعنی یونس علیہ السلام کی وہ دعا جو انہوں نے مچھلی کی پیٹ کے اندر مانگی تھی، یعنی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، جو مسلمان اپنے کسی بھی مقصد کے لیے ان کلمات کے ساتھ دعا کرے گا اللہ تعالیٰ اس دعا کو قبول فرمائیں گے. آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اس وظیفے میں کی گئی کسی بھی قسم کی کوئی بھی کمی کوتاہی کو اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے معاف فرمائے، اور ہمیں قول و فعل کا پکا اور سچا مسلمان بنائے، اور ہمیں عذاب قبر اور عذاب حشر کی سختیوں سے محفوظ فرمائے. آمین ثم آمین. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.